जनाब मोहतरम जनाब नबी मीर साहब, मीर सरदार गुलशन साहब, अलीम साहब, बाकी तमाम हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। इफ्तिखार साहब हमारे पुराने दोस्त हैं, लेकिन ये कुछ अरसे के बाद इस तरह की मजमूई जो हमारी महफिल हुआ करती है उसमें तशरीफ लाए, क्योंकि ये ज़ाती जज्बात हैं, ज़ाती ख्यालात हैं जिनका हमारे साथ कोई ताल्लुक नहीं। मैंने हमेशा ये कोशिश की है कि जब हम मुख्तलिफ सियासी जमातों से ताल्लुक रखते हैं, हमारे मुख्तलिफ नज़रियात हैं और मैं जो भी मुख्तलिफ नज़रियात रखते हैं मैं उनकी पूरी कदर करता हूँ। हर आदमी को जमहूरियत की आप देती है कि जो भी वो जज्बा रखे वो रख सकता है, लेकिन उसका एजाज़ जो है वो अपनी महफिल में ज़रूर करें। लेकिन जब इज्तिमाई महफिल हो तो उसमें कॉमन बातें की जाती हैं, जिस तरह के आज हम इकट्ठे हुए हैं। हम मुख्तलिफ जमातों से ताल्लुक रखते हैं, लेकिन हम सारे अमरुल्लाह खान साहब के हवाले से यहाँ आए हैं और उनको खराजे हकीकत पेश करने का यही बेहतरीन तरीका है कि जब हमारा एक रहनुमा अजिल पहुँच गए हों तो उनकी अच्छाइयाँ जो हैं वो हमें बयान करनी चाहिए, ताकि हमारी नौजवान नस्ल जो है उसको समझ सके और अगर वो चाहे तो उनके नक्शे कदम पर चल सके। तो मैं माजरत के साथ ये कहना चाहता हूँ, क्योंकि इसमें मीर साहब का ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, राजा रज़ाक साहब हैं तो मुस्लिम लीग नून से है, बाकी हम सारे आज़ाद कश्मीर से जो ताल्लुक रखते हैं हम भी मुख्तलिफ जमातों से हैं, लेकिन हम सारे हमेशा इकट्ठे होते हैं। मैंने सबसे थोड़ी पकड़ करके ये कहा है कि जब आप इस्लामाबाद जाएं, लाहौर जाएं, कराची जाएं, आपकी जमात अपनी, लेकिन अमेरिका में रहते हुए हमारी जमात जो है वो सिर्फ कश्मीर है। हमने कश्मीर के लिए बात करनी है, कश्मीर के हवाले से बात करनी है, उसमें जो आपकी तजवीज़ हैं वो दें। हो सकता है आपकी तजवीज़ मुझसे बेहतर, हमें उस तजवीज़ को फॉलो करना चाहिए। तो बहरहाल हम अमरुल्लाह खान साहब के लिए यहाँ बैठे हुए हैं। जैसा कि यहाँ कहा गया कि वो 1934 में पैदा हुए, तकरीबन 82 साल की उम्र में वो फौत हुए 2016, 26 अप्रैल 2016 को वो फौत हुए। गलगित का एक छोटा गांव है जिसके अंदर वो पैदा हुए, लेकिन उनकी उम्र तकरीबन कोई बहुत अगली थी जब उनके वालिद साहब फौत हो गए। वो जिसको हम आज मकबूजा कश्मीर कहते हैं, वो वहाँ पे मुंतकिल हो गए। उन्होंने सारी अपनी इब्तदाई तालीम जो है वो मौजूदा मकबूजा कश्मीर के अंदर हासिल की। मैट्रिक उन्होंने वहाँ से किया, वहाँ किसी कॉलेज में वो दाखिल हुए, लेकिन कॉलेज की कोई तालीम उन्होंने ज़रूर हासिल की, लेकिन वो कंप्लीट नहीं कर सके और 1952 को अमरुल्लाह खान साहब सियालकोट के रास्ते पाकिस्तान तशरीफ लिया। वो रावलपिंडी आए, उन्होंने कोशिश की कि गार्डन कॉलेज के अंदर वो तालीम हासिल कर सकें, लेकिन गार्डन कॉलेज के अंदर उनको दाखिला नहीं मिल सका। उसके बाद वो पेशावर चले गए और पेशावर जाकर उन्होंने दाखिला लिया, लेकिन वहाँ जो प्रिंसिपल साहब थे उनका और उनके साथ कोई इख्तलाफ हो गया, लिहाजा वहाँ पर भी वो तालीम मुकम्मल नहीं कर सके। लिहाजा पेशावर से वो कराची चले। कराची में उन्होंने अपनी तालीम मुकम्मल की और 1962 में वो वहाँ से वापस रावलपिंडी तशरीफ ले आए और रावलपिंडी तशरीफ ले आकर वो बदतरेज
जम्मू कश्मीर माजरा शुमारी के अंदर शामिल हो गए। वो माजरा शुमारी जो मिर्जा अफजल बेग साहब ने श्रीनगर के अंदर बनाई थी और आज़ाद कश्मीर के अंदर वो माजरा शुमारी अब्दुल खालिक अंसारी ने बनाई थी, उनकी जमात में वो शामिल हुए और बाद में वो पार्टी के सेक्रेटरी जनरल भी जम्मू कश्मीर माजरा शुमारी कराए। माजरा शुमारी के अंदर रहते हुए उन्होंने कोशिश की, अमरुल्लाह खान ने ये कोशिश की कि हम कश्मीर की आज़ादी के लिए अस्करियत की बुनियाद पर काम करें, लेकिन क्योंकि माजरा शुमारी इस बात पर आमादा नहीं थी, अब्दुल खालिक अंसारी साहब इस पर आमादा नहीं थे, लिहाजा उन्होंने और मकबूल भट्ट ने मिलकर जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट की बुनियाद रखी और जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट की बुनियाद पर उन्होंने अस्करियत की बुनियाद पर मकबूजा कश्मीर को आज़ाद कराकर एक आज़ाद और खुद मुख्तार मुल्क बनाने का जो नज़रिया था उनका, वो उन्होंने दिया। लेकिन इसके अंदर आप सब डाउन है, मैं ज़्यादा तफसील में नहीं जा सकता, डॉक्टर साहब की बात कर रहे हैं कि इन्होंने वापस जाना है, वरना उनका एक बहुत लंबा चौड़ा बयान जो है वो बयान किया जा सकता है। तो उन्होंने वॉइस ऑफ कश्मीर के हवाले से एक मैगजीन का इफ्तिताह किया और उसकी बुनियाद पर वो, क्योंकि उस वक्त प्रेस इस तरह आज़ाद नहीं था जो आज आपको मिल रहा है, वॉइस ऑफ कश्मीर के नाम से उन्होंने एक अफरोजा जारी किया, जिसका बाद में वो लंदन से भी वो उसका करते रहे। ये लंबी कहानी है, लेकिन एक बात मैं आपके नोटिस में लाने चाहता हूँ कि जब आशम कुरैशी और दूसरे कुरैशी साहब का क्या नाम था, अशरफ कुरैशी साहब ने 1971 में गंगा हाईजैक किया, तो उस गंगा हाईजैकिंग की बुनियाद पर जब वो जहाज को लाए, उसमें अमरुल्लाह खान साहब ज्यादा मुतर्रक सूरत में सामने आए और उनके हाथ में लंबी चौड़ी बात की। वो एक लंबी कहानी है जिससे आप सारे लोग वाकिफ हैं, लेकिन जो आपकी तरफ में तवज्जो दिलाना चाहता हूँ वो ये है कि जो हाशिम कुरैशी साहब थे 1986 में वो उसी जहाज से लंदन गए जिसमें मैं भी था। मेरा नाम जो है वो कंट्रोल एग्जिट लिस्ट में था। हलीम साहब जानते हैं, हमारे एक इलाके के आदम साहब थे, वो FIA में काम करते थे, तो उन्होंने मुझे जहाज में सवार कर दिया, तो मैं भी चला गया। जहाज में जाकर पता चला कि हाशिम कुरैशी भी लंदन जा रहे हैं। लेकिन दूसरे दिन जो है या तीसरे दिन मातृक कत्ल केस हुआ बर्मिंघम में। जो मातरे कत्ल केस हुआ, उस मातरे कत्ल केस की बुनियाद पर मैं आपको गारंटी से कहता हूं कि इंडिया ने उसको जवाब बनाकर मकबूल भट्ट को फांसी दिलाई, वरना आजाद कश्मीर की तमाम सियासी जमातों ने, जिसमें सरदार इब्राहिम खान थे, सरदार कयूम थे, खुर्शीद थे, चौधरी नूर हुसैन थे, मीर अली जान शाह थे, ज़ियाउल-हक से ये बात तय करानी थी कि मकबूल भट्ट को वहाँ उनकी जेल से रहा करके पाकिस्तान ले आएंगे। उस वक्त एक मेजर जनरल स्टेटस का आदमी इंडिया था, पाकिस्तान के कब्जे में था और उसके मुकाबले में मकबूल भट्ट ने यहाँ आ जाना था। लेकिन हाशिम कुरैशी साहब जब वहाँ में कत्ल हुआ, मकबूल भट्ट फांसी चल गया और अमानुल्लाह खान और हाशिम कुरैशी साहब को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। अमानुल्लाह खान साहब को लंदन से एग्जाइल होना पड़ा, वापस आपके गए। इससे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि यहाँ 83-84 की जो ये इफ्तार चौधरी साहब बात कर रहे हैं, अमानुल्लाह खान साहब यहाँ न्यूयॉर्क में आए, वो यूनाइटेड नेशन के अंदर गए और यूनाइटेड नेशन के अंदर जाकर वो गैलरी में बैठे हुए थे
ان کے پاس لٹریچر تھا، اور اس لٹریچر کو جب انڈیا کا ایمبیسڈر یہاں پر بات کرنے لگا تو انہوں نے وہاں سے وہ لٹریچر جو انڈیا کے خلاف تھا وہاں سے اوپر سے نیچے پھینکا، اور ایک بہت بڑا وہاں طوفان پڑا ہوا، یہ ہوا وہ ہوا۔ 84 کے بعد سے لے کر منولا کا فرسٹ آدمی ہے جو جنرل اسٹیشن میں یہاں پہ آئے اور انہوں نے یہ کام کیا۔ اس کے بعد 84 سے لے کر آج تک بیرسٹر سلطان محمود چودھری جو ہے یہاں پر آتے ہیں اور کشمیر کے لیے وہ بات کرتے ہیں، اور کشمیر جو ہے آگے جا رہی ہے۔ کشمیر کے تناظر سے آپ سارے لوگ واقف ہیں، میں لمبی بات نہیں کرنے چاہتا۔ یہ جو جھنڈا یہاں آپ نے دیکھا ہے یہ کشمیر کا جھنڈا ہے، آزاد کشمیر گورنمنٹ کا جھنڈا ہے۔ بیرسٹر کا مختلف جماعت سیاسی جماعت اس کے ساتھ تعلق رہا، لیکن ہم نے یہ جھنڈا آگے اس لیے لایا ہے، اور پوری دنیا کے اندر اس جھنڈے کے اندر ہم مظاہرے کرتے ہیں، جلوس کرتے ہیں، میلے مارچ کرتے ہیں، وہ اس لیے اس جھنڈے کو ہم سمجھتے ہیں کہ کشمیر کا شناخت ہے۔ ہماری جماعتیں اپنی جگہ ہیں، لیکن آزادی ہماری ہم سب کی مشترکہ ہے، لہٰذا اس جھنڈے کے اندر جا کر ہم نے مظاہرہ کرنا ہے، جلوس کرنا ہے، جلسہ کرنا ہے، اور کشمیر کی آزادی کے لیے کام کرنا ہے۔ لہٰذا میں لمبی بات پر نہیں جانا چاہتا، میں صرف آپ سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جب آپ لوگ یہاں مل بیٹھ کر کام کریں تو مجموعی بات کرنی چاہیے۔ کشمیر ہم سب کے لیے ایک، پاکستان ہمارا عظیم ملک ہے، دو قومی نظریے کی بنیاد پر کشمیر کو پاکستان کا حصہ ہونا چاہیے، اور پاکستان کا حصہ اس لیے کہ پارٹیشن ایکٹ یہ کہتا ہے کہ جو مسلم میجارٹی علاقے تھے وہ پاکستان کے ساتھ جائیں گے، اور جو مائنارٹی علاقے ہیں وہ ہندوستان کے اندر جائیں گے، تو پاکستان کے ساتھ جانا چاہیے تھا، لیکن نہیں بنا۔ آج تک حیدرآباد کا مسئلہ بھی پیدا ہوا، جوناگڑھ کا مسئلہ بھی پیدا ہوا، لیکن کشمیر کا مسئلہ زندہ ہے۔ وہ دونوں مسئلے نہیں زندہ اس لیے کہ 1947 میں آپ کے باپ دادا نے یہ کوشش کر کے آزاد کشمیر کا یہ علاقہ آزاد کرایا، وہاں پر ایک انقلابی حکومت قائم ہوئی، اور اس حکومت کے ذریعے سے آج تک کشمیر کا حصہ جو ہے وہ زندہ ہے۔ لہٰذا آپ لوگوں کو فخر کرنا چاہیے کہ ہمارے باپ دادا نے یہ علاقہ آزاد کرا کر ہمیں دیا ہے، جس کے ہم اندر آزادی کا سانس لے رہے ہیں۔ اور مقبوضہ کشمیر میں اگر شیخ عبداللہ غلطی نہ کرتا تو آج ہماری وہ قوم جو ہے یہ سزا نہ بھگتتی۔ لہٰذا اس کی سزا کو ختم کرنے کے لیے ہم سب کو مل کر کام کرنا چاہیے، اس بات نہیں جانا چاہیے، کسی کو کریڈٹ کسی کو ڈسکریڈٹ نہیں جانا چاہیے، بلکہ ایک قوم کے طور پر ہمارا یہ نعرہ ہونا چاہیے کہ ہمارا کیا نعرہ ہے؟ آزادی۔ اور کیوں کہ انڈیا آیا یونائٹڈ نیشن کے اندر، اس نے آ کر ہمارے ساتھ وعدہ کیا کہ رائٹ آف ووٹ دیں، لہٰذا ہم رائٹ آف ووٹ مانگتے ہیں۔ ہم انڈیا کے خلاف نہیں، ہم انڈیا کے اندر ہم نے آج تک کوئی کارروائی نہیں، کسی کشمیری نے جا کر دلی کے اندر، بمبے کے اندر، کلکتے کے اندر کوئی کارروائی نہیں کی، لہٰذا کشمیر دہشت گرد کام نہیں۔ لہٰذا ہم سب لوگوں کو اتفاق اپنے اپنے جذبات رکھیں، اپنے اپنے جذبات کی قدر کرتا ہوں، لیکن اس وقت مجموعی بات ہو، مہربانی فرما کر مجھ پر کہ ہمیں مجموعی بات کرنی چاہیے، کسی کی دل آزاری نہیں کرنا چاہیے۔ اگر افطار صاحب کی بات سے یا کسی کی بات سے میرے پاکستانی جو بھائی ہیں ان کا ہوا تو میں معذرت کرتا ہوں، پوری غور پر آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ پاکستان کے اندر 30 لاکھ کشمیری جو ہے وہاں پر رہتے ہیں، سیالکوٹ، گجرانوالہ، لاہور، کراچی، کوئٹہ، سرگودا، چند، ہر جگہ پر کشمیری ہیں، لیکن کسی پاکستانی نے ان کو نہیں کہا کہ تم کشمیری ہو، تم پاکستانی نہیں۔ لہٰذا ہمیں شرم ہونی چاہیے کہ بات کرتے ہوئے کہ میں معذرت چاہتا ہوں کہ لمبی بات ہوئی، میں اتنی بات نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن چونکہ حالات ایسے ہو گئے اس سے مجھے کہ کرنا پڑا، تو میں اسی پر ختم کرتا ہوں۔ آپ لوگوں سے دعا کرتا ہوں کہ ہم سب مل کر انور اللہ خان صاحب کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ انور اللہ خان صاحب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما دے، اور ان کے نظریے پر دیکھو وہ یونٹی کی بات کرتا ہے، کشمیر ایک ہی بات کرتا ہے، لہٰذا یہ کامن ایجنڈا ہے، ہم کو کشمیر کو تقسیم نہیں کرنا چاہتا، کوئی کشمیر کو تقسیم نہیں کرنا چاہتا،
تو غلطی پاکستان کو پاکستان کا حصہ نہیں بنانا چاہتا، کوئی آزاد کشمیر کو پاکستان کا حصہ نہیں بنانا چاہتا. ہم یہ کہتے ہیں کہ مجموعی طور پر کشمیری جب اکٹھے ہوں گے، مل کر اگر پاکستان کے حق میں کرتے ہیں تو پاکستان، اگر ہندوستان کے حق میں کرتے ہیں تو ہندوستان، اگر خود مختار کشمیر کے حق میں کرتے ہیں تو یہ ہمارا